हुमायूं साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि पेट्रोल पंप मालिकान को रोज़ाना की बुनियाद पर पेट्रोल की कीमतों में तब्दीली की मुमकिना पॉलिसी पर असल एतराज़ क्या है और आपको क्यों ये लग रहा है कि ये फार्मूला नाफिज होने से आपका नुकसान हो जाएगा? जी, इसमें आप अगर हिसाब लगा लें, क्योंकि हमारी जो गवर्नमेंट है, जो हमारा कानून है पेट्रोलियम रूल्स एक्ट या ओगरा रूल का, उसके अंदर ओएमसी रजिस्टर्ड होती है और फिर उसको ओगरा लाइसेंस देता है। उसका कानून तो ये है कि ये तमाम जो इन्वेस्टमेंट है ना पेट्रोल पंप के ऊपर, ये ओएमसी करेगी। लेकिन यहाँ पे एक उल्टा काम है कि इन्वेस्टमेंट ये अनअवेयर लोग हैं, मतलब जो हमारे डीलर होते हैं, पेट्रोल पंप मालकान होते हैं, उनसे वो इन्वेस्टमेंट करा के फिर उनसे लीज और फ्रेंचाइज एग्रीमेंट कराते हैं। सही। अब अगर आप ये देख लें कि इस वक्त अगर आज कल मिसाल के रेट बढ़ रहा है तो आज कंपनी प्रोडक्ट नहीं दे रहे हैं, और जब प्रोडक्ट कम होगा तो कंपनी उस वक्त आपको प्रोडक्ट देगा, और कंपनी के पास तो सब चीज़ें हैं ना, वो इंपोर्ट भी कर सकता है, वो स्टोर भी कर सकता है, और पेट्रोल पंप वाले के पास तो ये ऑप्शन ही नहीं होता। तो वो जब आपको उस कैपेसिटी का, क्योंकि उसके जो चैम्बर होते हैं वो भी कंपनी के मर्जी के होते हैं, तो उस वक्त जब आपको प्रोडक्ट दे देगा तो ये हर वक्त आपसे ही नुकसान कराएगा। और रोजाना जो है ना पेट्रोल पंपों पे पब्लिक के साथ लड़ाई होगी कि आज ये रेट है कल वो रेट है, तो पब्लिक को भी बहुत बड़ा नुकसान है। और फिर इसके अंदर जो 2 नंबर काम करने वाले हैं, क्योंकि वो रेट चेंज का इतना जल्दी होने से जो हमारे पाकिस्तान के सारे तो पढ़े लिखे लोग भी नहीं है, तो उसको फिर आपको पता है ना कि माशरे के अंदर हमारा क्या मतलब सूरत हाल है कि उस वक्त फिर उन लोगों को कभी जब रेट कम हो गया तो उसको ज्यादा रेट देंगे, रोजाना जो है ना पेट्रोल पंपों पे लड़ाई होगी। तो इस वक्त मेरे ख्याल में हम अपना जो बिजनेस है हम इस सूरत में भी बरकरार नहीं रह सकते। अगर खुदा न खास्ता इन्होंने डे बाई डे कर दिया तो मुझे नहीं लगता कि पेट्रोल पंप का मालिक है ना पेट्रोल पंप चला सकेगा। अच्छा सर, मैं इसलिए जानना चाह रही हूँ कि अगर रोज़ाना की बुनियाद पर पेट्रोल की कीमत का तयन होता है तो इसमें ज़्यादा बड़ी तब्दीली का इम्कान कम होगा। जैसा कि हर हफ्ते बाद अगर हुकूमत 13 रुपये या इसके आसपास इजाफा करती है तो कम से कम रोज़ाना 10 रुपये फी लीटर कमी या इजाफे का इम्कान नहीं होगा। हाँ बिल्कुल सही बात है ना, लेकिन इस वक्त जो जंग की सूरत हाल है, इस वक्त तो कोई फैसला नहीं हो रहा था, और पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिसी या कानून बनता है उस पर कभी मतलब अमल नहीं होता। अगर ओगरा उन्होंने बनाया हुआ है, वो रेगुलेटर है, और जब वो इंटरनेशनल मार्केट के साथ जो है ना एक रेट उनको तय कर देता है, लेकिन जब वो पीएम के पास जाता है फिर उसकी मर्जी हो जाती है कि पब्लिक का रिएक्शन क्या है, तो वो इसी हिसाब से फिर फैसला करता है। फिर ना वो ओगरा का कानून होता है, ना रेगुलेटर होता है, ना कोई चीज़ होता है। तो बदकिस्मती तो यह है कि जो इदारा बना, अब अगर इंटरनेशनल मार्केट में रेट कम या ज़्यादा होता है तो फिर पब्लिक को फ़ायदा होता है। पाकिस्तान में अक्सर ये होता है कि जिस वक्त रेट बढ़ना होता है तो फ़ौरन बढ़ा देते हैं, और जिस वक्त कम होना होता है तो फिर वो कम नहीं करते, वो फिर पब्लिक को फ़ायदा नहीं देते। फिर वो जो है ना उसके अंदर फार्मूला क्या होता है, जो लेवी होती है, अगर ये जंग के दौरान में जो इन्होंने लेवी बढ़ाई, जो पब्लिक के साथ बहुत बड़ी ज्यादती है कि अगर डीजल के 1 लीटर पे जो है ना 55 रुपए लेवी था, तो अभी वो जो है ना 85 पे लेके गए, और पब्लिक को पता ही नहीं है बेचारे को कि हमारे साथ क्या हो रहा है। वो कहते हैं कि इंटरनेशनल मार्केट है, रेट ज्यादा हो गया और तेल महंगा हो गया, तो ये एक बहुत बड़ी बदकिस्मती है। सर, एक और चीज़ बताएं कि अगर हुकूमत आपके मुतालबों के बरक्स कीमतों का फार्मूला तय करती है तो पेट्रोल पंप मालिकान का क्या प्लान होगा? क्या मामला हड़ताल की तरफ जा सकता है? बिल्कुल 100%, बल्कि हमने अभी लिखा है, आज भी हमने लिखा है कि अगर आप ऐसे फैसले करेंगे, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में जो पेट्रोलियम इंडस्ट्री के अंदर सबसे बड़े स्टेक होल्डर हमें, अगर हमसे वो नहीं पूछता हमें कोई फ़ायदा ही नहीं होता। हमारा इंडस्ट्री के अंदर इतना पैसा लगा हुआ है तो फिर हम किधर जाएंगे? लाजमी बात है फिर स्ट्राइक की तरफ या शटडाउन की तरफ जाएंगे। सही। अच्छा सर, अब अचानक ये इंकशाफ भी हुआ है कि पूरे मुल्क में पेट्रोलियम ज़खायर जो हैं वो सिर्फ 15 दिन के रह गए हैं, जबकि जब जंग शुरू हुई थी उस वक्त हुकूमत ये दावा कर रही थी कि 6 माह के ज़खायर मौजूद हैं। अब वो 6 माह के ज़खायर कहाँ चले गए हैं? 6 माह की भी नहीं है, 15 दिन की भी नहीं है, 9-10 दिन की है। आज मेरी जो बात हुई है, जो एएमसी ओसीएसी ने उनको लेटर लिखा है 15 दिन का, लेकिन मेरी समझ के मुताबिक ये 9 से 10 दिन का है। अब देखो अल्लाह ना करे कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाए, वहाँ पे हरमज भी बंद है, और मुझे समझ नहीं आती कि इन्होंने ऐसे क्यों किया और क्यों इनसे मैनेज नहीं हो सका। क्योंकि कंपनियों के पीछे, पेट्रोल पंप वालों के पीछे तो लगा होता है, जो उनकी अपनी गलती और कोताही होती है पॉलिसी के हिसाब से वो लोगों को बताते नहीं है।
پھر یا تو پمپ کے اوپر چڑھ جائیں گے یا کمپنی کے اوپر چڑھ جائیں گے. جو ان کی اپنی کوتاہی ہوتی, پالیسی کے اندر جو کمی ہوتی ہے انہوں نے وہ دیکھنا نہیں ہوتا. تو اس وقت جو صورتحال ہے گورنمنٹ خود اپنے طور پہ پھنسی ہوئی کیونکہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے کرنا کیا ہے. تو یہ تو بڑی خطرناک صورتحال ہے کہ صرف 9-10 دن کا پیٹرول رہ گئے, اور یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ پیٹرول پمپس پر پیٹرول بھی نہیں مل رہا. تو یہ تو بڑی خطرناک صورتحال ہے. یہ پیٹرول گیا کہاں آخر؟ ابھی اس وقت ہمارے جو لوکل ایریاز ہیں اس میں 45% کے قریب جو ہے نا پیٹرول پمپ بند ہو چکے ہیں کیونکہ ان کو سپلائی نہیں آ رہی, اور جو او ایم سیز ہیں انہوں نے کیپ لگا دیا, کوٹا بہت کم کر کے دے رہے ہیں. تو اس وقت بہت ہی خطرناک صورتحال پیدا ہو چکی ہیں. اب یہ نہیں سمجھ آتا کہ کیونکہ کل جو ہے نا جمعے کے دن ریٹ بھی بڑھنا ہے, تو اس صورت میں بھی او ایم سی جو ہے نا پروڈکٹ کو روک لیتا ہے اور پیٹرول پمپ والوں کو جو ہے نا پروڈکٹ نہیں دیتا. اچھا سر, حکومت نے آپ کو کوئی تسلی دی ہے کہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا؟ یہ سارا معاملہ جو ہے ابھی ہوا میں ہی ہے کیونکہ پیٹرول آ نہیں رہا, 10 دن کا ذخیرہ رہ گیا ہے. تو کوئی حکومت کی طرف سے کوئی تسلی دی گئی ہے آپ کو؟ یہ حکومت ہمارے ساتھ, ہم اس کے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں, وہ ہمارے ساتھ بالکل رابطہ نہیں کر رہے ہیں. منسٹر کے ساتھ پچھلے 2 ماہ سے جو ہے نا ہم اس کے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں. 2 مہینے پہلے ہماری ایک میٹنگ ہوئی تو اس نے ہمارے ساتھ یہ بات کی تھی کہ جیسے جنگ کی صورتحال بہتر ہو جائے گی تو آپ کا کمیشن اور آپ کی جو پالیسی, جو پرائس چینج کا جو ٹائم ہے وہ پھر انشاءاللہ ہم چینج کر دیں گے. لیکن اس کے بعد نہ تو وہ ہمیں ٹائم ملتا ہے نہ ان سے کوئی بات ہوتی ہے. اوگرا کے چیئرمین کے ساتھ سیٹنگ ہوئی, اس نے کہا کہ مجھے پتہ ہی نہیں ہے کیونکہ کمیشن جو ہے نا انہوں نے ہمیں روکا ہوا ہے. کمیشن ہمارا میرے خیال میں ₹1.60 بڑھا ہوا ہے, کوئی 4-6 مہینے ہو گئے, لیکن انہوں نے روکا ہوا ہے اور وہ بھی ریلیز نہیں کر رہے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ ہم نے کہا کہ پرسنٹیج پہ ہونا چاہیے کمیشن, تاکہ جیسے ہی انفلیشن ریٹ بڑھتا ہے یا مہنگائی ہوتی ہے بجلی کے جس کے بھی, تو اس کے ساتھ ہمارا فارمولا ہو اور اس کے ساتھ ہمارا جو کمیشن ہے وہ ساتھ ساتھ بڑھتا جائیں. جیسے ریٹ کم ہوتا ہے یا زیادہ ہوتا ہے اسی حساب سے فارمولا بنا کے ہمارا ریٹ جو ہے نا پرسنٹیج میں ہونا چاہیے. بہت شکریہ ہمایوں خان صاحب پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. ناظرین, ہمایوں خان صاحب نے بہت پریشان کن خبر دی ہے کہ پورے ملک میں پیٹرولیم ذخائر صرف 9 سے 10 دن کے رہ گئے ہیں اور اس وقت ملک میں 45% پمپس بند ہو چکے ہیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے ہفتے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ہمایوں صاحب, سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ پیٹرول پمپ مالکان کو روزانہ کی بنیاد پر پیٹرول کی قیمتوں میں تبدیلی کی ممکنہ پالیسی پر اصل اعتراض کیا ہے, اور آپ کو کیوں یہ لگ رہا ہے کہ یہ فارمولہ نافذ ہونے سے آپ کا نقصان ہو جائے گا؟ جی, اس میں آپ اگر حساب لگا لیں, کیونکہ ہماری جو گورنمنٹ ہے, جو ہمارا قانون ہے پیٹرولیم رولز ایکٹ یا اوگرا رول کا, اس کے اندر او ایم سی رجسٹرڈ ہوتی ہے اور پھر اس کو اوگرا لائسنس دیتا ہے. اس کا قانون تو یہ ہے کہ یہ تمام جو انویسٹمنٹ ہے نا پیٹرول پمپ کے اوپر یہ او ایم سی کرے گی. لیکن یہاں پہ ایک الٹا کام ہے کہ انویسٹمنٹ یہ ان اویئر لوگ ہیں, مطلب جو ہمارے ڈیلر ہوتے ہیں, پیٹرول پمپ مالکان ہوتے ہیں, ان سے وہ انویسٹمنٹ کرا کے پھر ان سے لیز اور فرنچائز ایگریمنٹ کراتے ہیں. صحیح. اب اگر آپ یہ دیکھ لیں کہ اس وقت اگر آج کل مثال کے ریٹ بڑھ رہا ہے تو آج کمپنی پروڈکٹ نہیں دے رہے ہیں, اور جب پروڈکٹ کم ہوگا تو کمپنی اس وقت آپ کو پروڈکٹ دے گا, اور کمپنی کے پاس تو سب چیزیں ہیں نا, وہ امپورٹ بھی کر سکتا ہے, وہ اسٹور بھی کر سکتا ہے, اور پیٹرول پمپ والے کے پاس تو یہ آپشن ہی نہیں ہوتا. تو وہ جب آپ کو اس کیپیسٹی کا, کیونکہ اس کے جو چیمبر ہوتے ہیں وہ بھی کمپنی کے مرضی کے ہوتے ہیں, تو اس وقت جب آپ کو پروڈکٹ دے دے گا تو یہ ہر وقت آپ سے ہی نقصان کرائے گا. اور روزانہ جو ہے نا پیٹرول پمپوں پہ پبلک کے ساتھ لڑائی ہوگی کہ آج یہ ریٹ ہے کل وہ ریٹ ہے, تو پبلک کو بھی بہت بڑا نقصان ہے. اور پھر اس کے اندر جو 2 نمبر کام کرنے والے ہیں, کیونکہ وہ ریٹ چینج کا اتنا جلدی ہونے سے جو ہمارے پاکستان کے سارے تو پڑھے لکھے لوگ بھی نہیں ہیں, تو اس کو پھر آپ کو پتہ ہے نا کہ معاشرے کے اندر ہمارا کیا مطلب صورتحال ہے کہ اس وقت پھر ان لوگوں کو کبھی جب ریٹ کم ہو گیا تو اس کو زیادہ ریٹ دیں گے, روزانہ جو ہے نا پیٹرول پمپوں پہ لڑائی ہوگی. تو اس وقت میرے خیال میں ہم اپنا جو بزنس ہے ہم اس صورت میں بھی برقرار نہیں رہ سکتے. اگر خدا نہ خواستہ انہوں نے ڈے بائی ڈے کر دیا تو مجھے نہیں لگتا کہ پیٹرول پمپ کا مالک ہے نا پیٹرول پمپ چلا سکے گا. اچھا سر, میں اس لیے جاننا چاہ رہی ہوں کہ اگر روزانہ کی بنیاد پر پیٹرول کی قیمت کا تعین ہوتا ہے تو اس میں زیادہ بڑی تبدیلی کا امکان کم ہوگا. جیسا کہ ہر ہفتے بعد اگر حکومت 13 روپے یا اس کے آس پاس اضافہ کرتی ہے تو کم از کم روزانہ 10 روپے فی لیٹر کمی یا اضافے کا امکان نہیں ہوگا.